वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है, मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे इजराइल के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं वीडियो में क्या है, देखने के बाद पता चलेगा। दोस्तों, इजरायली फौज की तरफ से अभी 1-2 दिन पहले ही गाजा के अंदर हमास के खिलाफ जंग करते हुए अपनी ही गोली के जरिए से अपने ही 3 हॉस्टेजेस को मार देने की खबर तो आप लोगों तक पहुंच ही चुकी होगी। मतलब इजरायली फौज ने अपनी ही गोली से अपने ही उन 3 लोगों को मार दिया कि जो एक लंबे वक्त से गाजा के अंदर हमास की कैद में मौजूद थे। इस चीज से इजराइल के अंदर तो मातम का माहौल है ही, मगर इस खबर ने बाकी पूरी दुनिया को भी हैरान करके रख दिया है। क्योंकि बात सिर्फ यहीं पर ख़त्म नहीं हो जाती है, बल्कि आपको याद होगा कि जब लगभग 1 हफ्ता पहले इजरायली फौज की तरफ से ये ऐलान किया गया था कि ग्राउंड इन्वेजन में अभी तक मरने वाले फौजियों का आंकड़ा 105 पर पहुंच चुका है, तब साथ ही ये भी बताया गया था कि उनके लगभग इसमें से 20 फौजी अपनी ही गोली से मरे हैं, मतलब कि फ्रेंडली फायरिंग से मरे हैं। वैसे तो जाहिर है शुरू से ही इजराइल की तरफ से आंकड़े गलत दिखाए जा रहे हैं। अब ये मरने वाले लोगों का आंकड़ा कितना है कितना नहीं है, ये अपने आप में एक अलग टॉपिक है। मगर हाँ, ये बात क्लियर है कि जितने भी फौजी मरे हैं उसमें से एक बड़ा नंबर ऐसा भी है कि जिसको खुद इजरायली फौजियों ने अपनी ही गोली से कत्ल कर डाला है। 3 हॉस्टेजेस के कत्ल वाले इस करंट इशू को लेकर इजरायली फौज की तरफ से बयान में कहा गया है कि दरअसल एक बिल्डिंग के अंदर ये तीनों लोग मौजूद थे कि जिसमें ऑलरेडी पहले काफी गोलीबारी वगैरह हो चुकी थी। ये लोग उसी में ही अचानक से नजर आए थे और हमने दूर से देखा तो हमको यही महसूस हुआ कि दरअसल ये भी आतंकवादी, मतलब कि उनके नज़दीक हमास के लोग हैं, तो इसीलिए उन्होंने इन तीनों को कत्ल कर डाला। हालांकि दोस्तों, अब इजराइल के आम लोग और बाकी पूरी दुनिया इन लोगों से यही सवाल पूछ रही है कि आखिर ये कैसे मुमकिन है कि तुम लोगों को हमास के लड़ाकों या फिर आम लोगों में फ़र्क नज़र नहीं आया, बावजूद इसके कि उन लोगों ने ना तो लड़ाकों जैसे कपड़े पहन रखे थे, ना ही उनके पास हथियार थे, बल्कि बाद में तो ये भी क्लियर हो चुका है कि वो लोग मदद के लिए चिल्ला रहे थे और वो भी हिब्रू ज़बान में। जबकि याद रहे कि फ़िलिस्तीनी लोग हिब्रू नहीं बोलते हैं, इजरायली लोग ही हिब्रू बोलते हैं। और शाम होते होते तो न सिर्फ दुनिया की बाकी मीडिया बल्कि इजरायली मीडिया की तरफ से भी ये बात क्लियर कर दी गई थी कि दरअसल वो तीनों लोग वाइट, मतलब कि सफ़ेद झंडे को उठाए हुए थे। आप लोग अगर नहीं जानते हैं तो आप लोगों की नॉलेज के लिए बताता चलूं कि जंगों के बीच में सफ़ेद झंडे का मतलब होता है पीस, मतलब कि शांति। अगर कोई भी इंसान सफ़ेद कपड़ा झंडे की तरह उठाता है तो इसका सीधा सा मतलब ये होता है कि वो जंग नहीं चाहता है, उसके पास हथियार नहीं है और सामने वाले के लिए ज़रूरी हो जाता है कि वो फ़ौरन उन लोगों को पनाह दे दे। मगर दोस्तों, अब सवाल यही है कि जिस इजराइल की ताकत की और जिस इजराइल की खुफिया एजेंसी की अभी कुछ महीने पहले तक पूरी दुनिया में मिसालें दी जाती थीं, वही इजराइल बार बार इतनी बड़ी गलती कैसे कर रहा है? तो दोस्तों, इसका सीधा और सिंपल सा जवाब है गुस्सा और झुंझलाहट। दरअसल दोस्तों, ग्राउंड इन्वेजन शुरू करने से पहले इजराइल को जर्रा बराबर भी इस बात का अंदाजा नहीं था कि अब हमास इतना ज्यादा ताकतवर और वेल ऑर्गेनाइज्ड हो चुका है। यही वजह है कि जैसे ही इसकी फौज गाजा के अंदर उतरी, जो गुरिल्ला वॉरफेयर है उसके जाल में फंस गई। शुरू से ही हमास की तरफ से यह टेक्निक अपनाई गई कि हमला करो और फौरन अपने ठिकाने पर वापस आ जाओ। मतलब हमास के लड़ाके घात लगाकर पहले मौका तलाश करते हैं और फिर इजराइल के किसी टैंक पर, किसी बड़े हथियार पर या फिर उनकी फौज की किसी टोली पर हमला करते हैं और फिर वहां पर रुकते नहीं हैं, बल्कि फौरन अपने खुफिया रास्तों से टनल के अंदर मौजूद ठिकानों पर वापस आ जाते हैं। इससे होता यह है कि अगर इजराइल के बाकी फौजी या फिर इजराइल के बाकी टैंक जहां पर हमला हुआ है वहां पर अपनी फौज की मदद के लिए पहुंचते भी हैं, तब भी कोई फायदा नहीं निकल पाता है, क्योंकि हमला हो चुका होता है और जिसने हमला किया वो तो उनको दूर दूर तक ढूंढने से भी नजर नहीं आता है। और फिर इसी गुस्से और झुंझलाहट को निकालने के लिए वो फिर कहीं पर भी आसमान के जरिए से एयर स्ट्राइक्स करना शुरू कर देते हैं। और उन्हीं सारी अंधाधुंध स्ट्राइक्स का ही नतीजा है कि हमास के खिलाफ इजराइल को भले ही कोई कामयाबी मिली हो या ना मिली हो, लेकिन उसने इन अंधाधुंध बॉम्ब गिराने की वजह से फिलिस्तीन के लगभग 18 से 20 हजार बेगुनाह और मासूम लोगों को कत्ल कर डाला है, जिनमें ज्यादातर बच्चे और औरतें शामिल हैं। आम लोगों की ड्रेस में अपने हाथों में सफेद कलर का झंडा पकड़े हुए 3 निहत्थे लोगों को ही अपनी गोली से कत्ल कर देना हम लोगों को इस बात की तरफ भी इशारा देता है कि आखिर आजकल गाजा के अंदर आम लोगों की जिंदगी कैसी चल रही है
اور آخر کس طرح سے اتنے کم وقت میں 18 سے 20 ہزار کے قریب لوگ اپنی جان گنوا چکے ہیں۔ ورتھ نوٹسنگ بات یہ بھی ہے کہ بہت سارے لوگ یہ انومان بھی لگا رہے ہیں کہ شاید یہ 3 ہاسٹیجز کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا کہ جس کی وجہ سے اسرائیل بیک فٹ پر ہے اور اسرائیل کی فوج اور اسرائیل کی گورنمنٹ کو پوری دنیا کے سامنے شرمسار ہونا پڑا ہے، یہ سب کچھ شاید حماس کی طرف سے پری پلان تھا، یعنی یہ سب کچھ شاید حماس کی طرف سے ہی پلان کیا گیا تھا۔ اور ایسا اس لیے بھی مانا جا رہا ہے کیونکہ اسرائیلی فوج کی گولی سے جن 3 لوگوں کی موت ہوئی ہے، ان کی موت کی اناؤنسمنٹ مطلب کہ ان کی موت کا اعلان نہ تو حماس کی طرف سے کیا گیا اور نہ ہی کسی دوسری میڈیا کی طرف سے دعویٰ کیا گیا تھا، بلکہ اس کا اعلان تو خود اسرائیلی فوج اور اسرائیلی گورنمنٹ کی طرف سے کیا گیا تھا، جس اسرائیل کے اوپر بالکل شروع سے ہی نہ صرف حماس کی طرف سے بلکہ اس کے اپنے ہی لوگوں کی طرف سے صحیح آنکڑے چھپانے کے الزام لگتے رہے ہیں۔ اس اسرائیل کا اس پورے میٹر کو اتنی جلدی نہ صرف قبول کرنا بلکہ کھلے طور پر اپنے لوگوں کے سامنے اس بات کا اعلان بھی کر دینا بہت سارے لوگوں کے نزدیک اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ شاید حماس کو یہ سب کچھ پتا تھا اور اس نے اپنے زیادہ تر حملوں کی طرح اس پورے میٹر کو بھی ریکارڈ کر لیا تھا، تو اسی لیے اسرائیل کو ڈر تھا کہ اگر ان کے قبول کرنے سے پہلے ہی حماس کی طرف سے اس چیز کا اعلان کیا جاتا ہے اور ویڈیو وغیرہ ریلیز کر دی جاتی ہے تو معاملہ بالکل خراب ہو جائے گا۔ فی الحال یہ سب کچھ پلاننگ کے تحت ہوا ہو یا پھر اچانک سے اپنے آپ بھی ہوا ہو، لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس سے رزلٹ وہی آ رہا ہے کہ جو ایک لمبے وقت سے حماس کی خواہش رہی ہوگی۔ دراصل اس پورے میٹر کے بعد اسرائیل کی اب جو پبلک ہے وہ غصے سے پاگل ہو چکی ہے۔ اسرائیل کی عام جنتا کہ جو ایک لمبے وقت سے نیتن یاہو کے تو خلاف ہے ہی، نیتن یاہو سے ناراض ہے اور اپنے ہی پردھان منتری پر ذرہ برابر بھروسہ نہیں کرتی ہے، وہ خاموش تھی شاید اپنی فوج کی وجہ سے، مگر اب وہ سارے ہی لوگ آؤٹ آف کنٹرول ہو چکے ہیں، جس کا اثر صاف طور پر سیٹرڈے مطلب کہ ہفتے کے دن دیکھنے کو ملا۔ نہ صرف تل ابیب، یروشلم اور حیفا جیسے بڑے شہر بلکہ اسرائیل کے لگ بھگ ہر علاقے میں بھاری ورودھ پردرشن دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ لوگوں نے سڑکیں جام کرنا شروع کر دی ہیں۔ سبھی لوگوں کی یہ مانگ ہے کہ جتنے بھی ہاسٹیجز ہیں غزہ کے اندر ان سبھی کو فوراً واپس لایا جائے، جبکہ آدھے سے زیادہ لوگ وہ بھی ہیں کہ جن کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ جو وار کیبنیٹ ہے جس میں پردھان منتری، ڈیفنس منسٹر یا اس طرح کے اور بھی ایسے لوگ شامل ہیں کہ جو اس پوری جنگ کو کنٹرول کر رہے ہیں اور جنگ کی پلاننگ کر رہے ہیں، ان سارے کے سارے لوگوں کو ہی ریزائن کر دینا چاہیے، مطلب اپنی گدی چھوڑ کر استعفیٰ دے دینا چاہیے، کیونکہ وہ لوگ اس قابل ہی نہیں ہیں۔ دوستو پچھلے کچھ دنوں سے لگاتار غزہ کی زمین پر جنگ میں پچھڑنے کی وجہ سے اور انٹرنیشنل سپورٹ بڑی تیزی کے ساتھ کھونے کی وجہ سے اور اب آخر میں یہ جو پورا میٹر ہوا ہے یعنی کہ 3 لوگوں کا اپنی ہی گولی سے قتل، اس کی وجہ سے اسرائیل کے اندر جو ماحول پیدا ہوا ہے اس کے پریشر کی وجہ سے اب ہوا یہ ہے کہ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ اسرائیل نے ایجپٹ اور قطر جیسے دیشوں سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ جتنا جلدی ممکن ہو سکے ایک بار پھر سے حماس کے ساتھ ان کی بات چیت شروع کروائی جائے تاکہ کوئی ایسی ڈیل کی جائے کہ جس کی مدد سے سب سے پہلے تو اپنے سارے ہاسٹیجز کو واپس لایا جا سکے۔ اوہ مائی گاڈ، تو فرینڈس کتنا مطلب بے رحمی سے جو اسرائیل میں حماس کے اسرائیل سے جو لڑائی ہو رہی ہے، تو کیسے بتا رہے ہیں کہ جو 3 فوجی تھے، جو اسرائیل کے 3 فوجی تھے جو کسی بلڈنگ میں تھے، وہ اب پتہ نہیں کیا کر رہے تھے وہاں پہ، سفید جھنڈا لے کے کھڑے تھے، مطلب جھنڈا دکھا رہے تھے۔ سفید جھنڈا تو شانتی کے جھنڈا ہوتی ہے کہ سفید جھنڈا کا مطلب کہ اگر کوئی گولی چلا رہا ہے تو رک جاؤ، مطلب ہم کو بچا لو۔ تو جو اسرائیل کے جو لوگ تھے مطلب وہاں کے جو فوجی تھے 3 فوجیوں کو مطلب گولی سے بھون دی، ان کو مار دیے کتنے بے رحمی سے، مطلب وہ لوگ جھنڈا پہ بھی دھیان نہیں دیے کہ کم سے کم وہ سفید جھنڈا لے کھڑے ہیں تو تھوڑے رک جائیں، پوچھیں کیا ہے کیا نہیں ہے، تو سمجھ رہے تھے کہ یہ سب حماس کے لوگ ہیں، حماس کے مطلب جو ہیں آتنکوادی وہ لوگ ہوں گے، مطلب ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا۔ تو کیسے کیسے اپنے کو ہی نہیں وہ لوگ پہچانتے ہیں اسرائیل والے کہ ہمارے اپنے ہیں، کون ہے کون نہیں ہے، ایسے چاہے جس کو مار دیتے ہیں، گولی سے اڑا دیتے ہیں۔ پہلے بھی فلسطینی لوگ کے کتنے بے رحمی سے مار دیے تھے، کتنے بچے بھی مر گئے، اس میں شہید ہو گئے۔ تو یہ لڑائی مطلب کتنے ہو رہی ہے، ابھی رکنے کے نام نہیں لے رہی ہے، تو کیسے کیسے لڑ رہے ہیں ہم لوگ، ایک دوسرے کے جان لے رہے ہیں۔ تو دیکھ کے تو بہت مطلب برا لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اگر ایسا ہو رہا ہے۔ وہاں کے پردھان منتری جو ہے اسرائیل کے، دیکھو کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے ہیں، جو 3 لوگ مر گئے ہیں۔
तो वहाँ की जो पब्लिक है भड़क गई है। अब देखो क्या करती हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो में यही बताए हैं, तो सच में दर्द महसूस होता है कि ऐसे ऐसे हो रही है, जो अपनों के अपने लोग मार देते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो देखिएगा, आप लोग को भी अच्छा लगेगा। सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग की मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।